अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे जो इस गुज़िश्ता हफ्ते की इंतहाई अहम हैपनिंग्स हैं। सबसे पहले अगर मैं आज की सूरत हाल की बात करूं तो मकबूजा कश्मीर में ये एक सिलसिला जो बदस्तूर जारी है, जो मजालिम ढाए जा रहे हैं वहाँ के निहत्ते और बेगुनाह कश्मीरियों पर, और यकीनन कश्मीरी भी मुजाहरे कर रहे हैं, हड़ताल की जाती है और अगर हड़ताल नहीं हो तो कर्फ्यू होता है और बहुत सारे इलाकों में काफ़ी वक्त हो गया अभी तक कर्फ्यू चले आ रहा है। आज जब जुम्मे की नमाज की अदायगी का वक्त था तो जुम्मे की नमाज की अदायगी से रोका गया भारतीय अफवाज की जानिब से इन कश्मीरियों को, और तमाम तर मसाजिद को बंद कर दिया गया, सील कर दिया गया, ताले लगा दिए गए। तो ये एक सिलसिला है जो मुसलसल जारी है और भारत जिस तरह से वहाँ पर ये जुल्म ढा रहा है और दुनिया आलमी बरादरी इस पर मुकम्मल चुप साधे हुए मुकम्मल तौर पर खामोश है। दूसरी जानिब अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो इसी हफ्ते में एक इंतहाई अहम सिचुएशन जो डेवलप हुई और एक बहुत बड़ा सान्या जैसे कोयटा में जो पेश आया, जहाँ पर हमने देखा कि कई लोग जाँ बाग हुए, कई लोग ज़ख्मी हुए और उसके बाद मुल्क की तमाम तर क़यादत, चाहे वो सिविल हो, मिलिट्री हो, बलूचिस्तान पहुँचे और ज़ख्मियों की इयादत की और एक यूनिटी का मैसेज बड़ी हद तक कन्वे हुआ। पार्लियामेंट में भी ये यूनिटी का मैसेज कन्वे किया गया, सिवाय एक साहब के, एक शख्स के जो शायद पता नहीं किस एजेंडे पे काम कर रहे हैं, वो पाकिस्तान की अपनी फोर्सेस जो कुर्बानियां दे रही हैं शायद उनके खिलाफ हैं या मामला कुछ और है। लेकिन उनकी जानिब से एक बयान आया, हौसला अफजा बात यह है कि अगले ही दिन उसको कंडेम किया गया, उसकी मजम्मत की गई और चौधरी निसार साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पर उसका जवाब भी दिया, लेकिन तब महमूद खान अचकज़ई साहब वहाँ मौजूद नहीं थे। अलमिया यह है कि स्पीकर कौमी असम्बली पैमरा को ख़त लिखते हैं कि पार्लियामेंटेरियंस को जो गद्दार कह रहे हैं प्रोग्रामों में, बिलखसूस एक पार्लियामेंटेरियन को, तो ये पैमरा उनके खिलाफ भी कार्रवाई करे। और बाद में दूसरे दिन चौधरी निसार साहब उसकी मजम्मत कर रहे हैं और अगर गद्दार कहा जा रहा है तो गद्दार के अलावा कोई मुतबादल लफ्ज़ है जो इस्तेमाल किया जा सकता है, ये भी शायद वजाहत नहीं की गई। मेरा सवाल बुनियादी तौर पर यह था कि स्पीकर कौमी असम्बली जब महमूद खान अचकज़ई साहब ये तकरीर कर रहे थे, इस तरह की बात कर रहे थे, तो स्पीकर ने क्यों नहीं उन्हें टोका? उनकी तकरीर से ये लफ्ज़ क्यों नहीं हज़फ किए गए? ये जुमले क्यों नहीं हज़फ किए गए? उनका माइक क्यों नहीं बंद किया गया? वहाँ पर मौजूद पार्लियामेंटेरियंस ने क्यों नहीं उस पर एहतजाज किया? वॉकआउट क्यों नहीं किया? क्यों सबने चुप करके सुन लिया? ये एक अहम नुक्ता है जिस पर मैं बात करूंगा। लेकिन इस कोयटा के वाक़े के बाद जो अब सूरत हाल डेवलप हो रही है उसमें हम देख रहे हैं कि बहुत से नाम आ रहे हैं, जहां पर अब आज सरताज अजीज़ साहब ने मीडिया टॉक में बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा कि इसमें अफगान इंटेलिजेंस की ये कार्रवाई लगती है और रॉ की मदद से लगती है। रॉ भी मुलव्वस है, अफगान इंटेलिजेंस भी इस सारे मामले में मुलव्वस है। कुलभूषण यादव जो गिरफ्तार हुआ था, उसके जो वीडियो बयानात हैं, जो कन्फेशंस हैं, उनमें तमाम तर चीज़ें वाज़ेह हैं कि किस हद तक ये सबूत हैं कि भारत, रॉ, एनडीएस क्या कारनामे इस वक्त बलूचिस्तान और कराची में कर रहा है। और इस सारे मामले को अब पाकिस्तान ने ये इरादा किया है कि वो उठाएगा अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली सेशन जो होने जा रहा है अगले महीने, उसमें भी और सलामती कौंसिल में भी। तो ये मामला अब इस पर बात की जाएगी। दूसरी जानिब अगर भारतीय मीडिया की मैं बात करूँ तो शदीद रद्द अमल, जब से ये दो स्टेटमेंट्स आज सुबह से सामने आए हैं, भारतीय मीडिया में इसका शदीद रद्द अमल आ रहा है। इस सारी सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ हम कश्मीर के मामले से कर रहे हैं और चूंकि ये तमाम चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं, एक तरफ भारत जो कुछ कश्मीर में कर रहा है और फिर उसके बाद पाकिस्तान में कर रहा है। मेहमान शुरका का तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं अब्दुल्ला गुल साहब, सीनियर तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब ज्वाइन करने के लिए। हमें सेटेलाइट लिंक पे ज्वाइन कर रहे हैं तारिक पीरज़ादा साहब, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया तारिक पीरज़ादा साहब ज्वाइन करने के लिए। और ब्रिगेडियर रिटायर्ड टीपू सुल्तान साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं, हमें प्रोग्राम में टेलीफोन लाइन के जरिए ज्वाइन कर रहे हैं। तारिक पीरज़ादा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँगा। सबसे पहले जो कश्मीर में आज भी एक सूरत हाल हमने देखी, जुम्मे की नमाज की अदायगी से भी रोका जा रहा है, मसाजिद को ताले लगाए जा रहे हैं, बहुत सारे इलाकों में कर्फ्यू है और ज़ख्मियों की तादाद बढ़ती जा रही है। दुनिया आलमी बरादरी अभी तक इस सारे मामले पर खामोश है। देखना तो ये है ना अरसलान साहब कि क्या हुकूमत पाकिस्तान कोई बात कर रही है? अगर हुकूमत पाकिस्तान कोई बात करेगी, अगर नवाज शरीफ कोई बात करेंगे, अगर सरताज अजीज कोई बात करेंगे, तो पाकिस्तान की तमाम वज़रा बात करेंगे, बड़े बड़े स्पीकर बात करेगा, सेनेट का चेयरमैन बात करेगा, तो दुनिया में पैगाम जाएगा कि पाकिस्तान की कौम बात कर रही है। लेकिन अगर आप इन सब के बयान देखें तो आप देखें कि इस सूरत हाल ये है कि ये कश्मीर का मसले की तरफ इनकी तवज्जो ही नहीं है। मसलन आज 34-35 दिन हो गए हैं कश्मीर में कर्फ्यू है, 100 के करीब लोगों की लाशें भारतीय बंदूकों का शिकार हो चुकी हैं, 5000 से ज्यादा
کشمیری جو ہے خون میں نہا چکے ہیں، لیکن ہم جو ہے اس وقت صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے جنرل اسمبلی میں جا کر کیا بات کرنی ہے۔ جنرل اسمبلی میں جانے کا جب وقت آئے گا تو اس وقت بات ہوگی۔ اس وقت تو دنیا کے اندر آپ نے جو شور مچانا ہے، اور یہ بات بھی اپنی جگہ درست ہے کہ اگر صرف دنیا کے سامنے شور ہی مچانا کافی ہوتا، جو کہ ہم 70 سال میں کچھ نہ کچھ کرتے رہے ہیں، تو بہت بڑا انقلاب آ چکا ہوتا اور بھارت اس وقت تک استصواب کے لیے تیار ہو چکا ہوتا۔ دو مسئلے ہیں، ایک تو دنیا کے سامنے ہم بات ہی نہیں کر رہے ہیں، لہذا دنیا سے مطالبہ کس چیز کا ہے؟ پہلی بات، میاں صاحب نے اسمبلی کے اندر وہ جو اچکزئی کا واقعہ ہوا تھا، اس کے بعد جو گالی دینے کا، جواب دینے کا منصب تھا وہ چودھری نثار کے حوالے کیا گیا، جبکہ خود میاں صاحب براجمان رہے کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے۔ یہی حال کشمیر کا ہے کہ میاں صاحب خاموش بیٹھے رہتے ہیں، ایک آدھ بیان دفتر خارجہ سے آ جاتا ہے، ایک آدھ بیان کچھ اور ہوتا ہے۔ ان لوگوں سے زیادہ تو میں اور آپ صبح شام کشمیر پر بات کر رہے ہیں، جبکہ حکومت پاکستان اور اس کے فوائد ان سب۔ میں طارق مرزا صاحب جاننا یہ چاہوں گا آپشنز اور کیا ہیں؟ اگر یہ جو کر رہے ہیں، اگر سرتاج عزیز صاحب بیان دے رہے ہیں، دفتر خارجہ بیان دے رہا ہے، پارلیمنٹ میں بات ہو رہی ہے، تو یہ کیا کافی نہیں ہے سارا معاملہ؟ سے کرنے سے پہلے میاں نواز شریف سے پوچھئے کہ جناب یہ جو مری کی سیر کے دوران بھی آپ بیان جاری کر سکتے ہیں، وہاں سے پریس کانفرنس کر سکتے ہیں۔ مودی نے جو بیان دیا کہ وائلنس چھوڑو کشمیریوں، تشدد چھوڑو، اس کا جواب میاں صاحب کو دینا چاہیے تھا۔ میاں صاحب نے تو اس کے مودی کو جواب نہیں دیا، اور مودی نے کہا کہ کہیں سے ان کو بندوقیں دی جا رہی ہیں۔ وہ کون ہے؟ پاکستان ہے، تو اس کا جواب کون دے گا؟ تو آپ کی بات کا جواب اسی بات میں پوشیدہ ہے کہ حکومت پاکستان خاموش ہے، سو دنیا خاموش ہے، اور کشمیری مر رہے ہیں، مرتے رہے، کس کو پرواہ ہے؟ ٹھیک ہے، میں عبداللہ گل صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گا۔ سر، یہی معاملہ جو کشمیر کا معاملہ ہے، آپ سمجھتے ہیں اب تو کافی بات بھی کی جا رہی ہے، اگر اقوام متحدہ رائٹ فورم نہیں ہے وہاں پر بھی آواز اٹھانے کی بات ہے، پھر بیانات بھی جاری کیے جا رہے ہیں، اب تو دفتر خارجہ بھی بیان دے رہا ہے، پھر میڈیا نے بڑا ہائی لائٹ کیا اور کیے جا رہا ہے کشمیر کے ایشو کو، یہ سب بھی کیا کافی نہیں ہے؟ اب بھی کیا ہمیں اس سے بھی زیادہ کرنا چاہیے کشمیر کے معاملے میں؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارسلان صاحب، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ انڈیا جو اتنی بڑی ڈیموکریسی کا جو ہے بات کرتا ہے، دنیا کے سامنے نظر نہیں آ رہا کہ وہاں ریلیجن کو پریکٹس کرنے کے لیے جو ہے ممانعت ہو گئی، جمعے کی نماز جو ہے وہ پڑھنے کے اوپر پابندی لگا دی گئی، اور وہ اس وجہ سے کیونکہ بتایا گیا تھا کہ جمعے کی نماز پہ ایک ریفرینڈم نظر آ جاتا ہے کہ عوام جائے گی، پاکستان کے لیے دعائیں ہوں گی، وہاں جس طرح سے ماضی میں ہوتا رہا، پاکستانی جھنڈے لہرائے جائیں گے۔ یہ بات انڈیا کو ہضم نہیں ہو رہی۔ انڈیا اب اپنی مجبوری کے تحت پوری طاقت کے ساتھ وہ کشمیر کو، یہ جو موومنٹ ہے، اس کو کسی طریقے سے کرش کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ اس کی ڈیموگرافی چینج کرنے کے حوالے سے ہو، چاہے وہاں ناجائز کالونیاں بنانے کے حوالے سے ہو۔ بین ہی جس طریقے سے اسرائیل کے اندر ہوا، آپ کے سامنے موجود ہے، وہی فارمولا کشمیر کے اندر لگایا جا رہا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان حکومت جو ہے، میں طارق پیرزادہ صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ پاکستانی حکومت کوئی سیریس پن جو ہے وہ شو ہی نہیں کر رہی۔ مجھے بتائیں نا، سیریس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ کیا کرے گا؟ سیریس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ کو کلبھوشن کا معاملہ ہو یا کشمیر کا معاملہ ہو، ہاں اگر پاناما لیکس کا معاملہ ہو تو وہاں اپنے لیے 3 دفعہ قوم سے خطاب ہو جاتا ہے، لیکن کشمیر کے اوپر کوئی بات ہی نہیں ہوتی۔ جو معاملہ انڈیا کے ساتھ، وہ تو ہماری قوم تو جانتی ہے نا، کلبھوشن یادیو کے معاملے کو بھی ہم جانتے ہیں، باقی معاملات کو بھی جانتے ہیں۔ قوم سے خطاب کریں گے، بات تو یہ ہے کہ اس کو دنیا کو کیسے باور کرایا جائے، دنیا کو کیسے یقین دنیا کو آپ کو بتانا چاہیے بڑا واضح کہ ہم نے نیوکلیئر بام جو ہے وہ بنایا تھا انڈیا کے لیے، اور اس کے اوپر کشمیر ہمارا جو ہے نمبر 1 ایجنڈا ہے۔ ہم کشمیر کے لیے 3 جنگیں بہت بڑی لڑ چکے ہیں، اور اس کے اندر ہمارے لوگ شہید ہو چکے ہیں، ہماری قوم جو ہے، اور دوسری طرف ہمارے جو مقبوضہ کے اندر لوگ جو ہے وہ روزانہ شہادتیں لے رہے ہیں۔ اس کے لیے ہم ہر جگہ کے لیے، ہم ہر حد کو کراس کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو باڑ کا ایشو ہے، ہم اس کو بتائیں کہ یہ ہم نامنظور کرتے ہیں، اور پاکستان جو ہے اس باڑ کو گاہے بگاہے نشانہ بنائے، پاکستان فوج جو ہے اس کا نشانہ بنائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ڈیکلیریشن آف انٹینشن از ویری امپورٹنٹ۔ آپ ڈکلیئر کریں کہ ہم پاکستان جو ہے، اگر کشمیر کا معاملہ حل نہ ہوا تو ہم نیوکلیئر فلیش پوائنٹ جو ہے یہ ایک انٹرنیشنل ایشو بن جائے گا۔ یہ بارڈر ڈسپیوٹ بٹوین 2 کنٹریز انڈیا اور پاکستان نہیں ہے، یہ ایک انٹرنیشنل معاملہ ہے۔ تیسری طرف چین کا معاملہ ہے، اصل میں دنیا کو مروڑے پیٹ پہ اسی لیے اٹھ رہے ہیں، بالخصوص امریکہ کو اور بھارت کو، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ کشمیر کے ذریعے سارا معاملہ یہ گلگت بلتستان کے ذریعے جو ہے آپ کا چائنا
चाइना का ट्रेड रूट जो है वो आ रहा है, और इससे पाकिस्तान के इकोनॉमिक मसाइल भी हल हो जाएंगे और पाकिस्तान को दुनिया के एक अंदर नई वुसअत मिल जाएगी, एक डेप्थ मिल जाएगी, इकोनॉमिक डेप्थ जिसको मैं कहता हूं। अगर वो इकोनॉमिक डेप्थ मिल गई तो पाकिस्तान तो फिर बिल्कुल आगे निकल जाएगा। इंडिया को ये जो है वो मर रहा है। इंडिया को उन्होंने एक स्टेट बनाया है जो चाइना को काउंटर बैलेंस करने के लिए बनाया हुआ है, उसके लिए इंडिया जो मर्जी मनमानी कर रहा है, वह इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रहा है। आपका पॉइंट आ गया। मैं आपकी इजाजत से टीपू सुल्तान साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लूं। टीपू सुल्तान साहब, अभी यहां पर जो सार्क समिट हुई, राजनाथ साहब यहां आए और जो एक बर्ताव उनके साथ किया गया, जो किया जाना चाहिए था, जहां एक तरफ कश्मीर में कश्मीरियों के साथ ज्यादती की जा रही है, उसके बाद जिस तरह नाराज होकर दौरा तकरीबन मुकम्मल किए बगैर यहां से चले गए, फिर यह भी बड़ा वाज़ेह चौधरी निसार साहब ने किया कि कश्मीर पर बात किए बगैर कोई मामला आगे नहीं चल सकता। क्या यह भी रवैया काफी नहीं है?